गिनवाते हुए देखा, ना इस वजह से उनकी खुशी बढ़ी है ना इनके होने या ना होने से उनका गम बढ़ा। ये मेरी अम्मी या आपकी अम्मी, आपके अब्बू या मेरे अब्बू ने ये जो शुरू के इंडिकेटर्स दिए हुए ना, उन इंडिकेटर्स के अंदर ये चीज़ें हमने रजिस्टर की हुई हैं। जितनी जल्दी आप शऊर में आएंगे उतनी जल्दी ये चीज़ें यूज़लेस हो जाएंगी। तो फिर आपको पता चलेगा कि असल में मुझे वाकई नेक शौहर चाहिए था। असल में बड़ी गाड़ी में 2 नंबर शौहर किसी काम का नहीं होता। सर एक कॉलर है आपके लिए लाइव, एक और ले लें, एक और ले लें मगर अच्छा चले, बात तो पूरी जल्दी चले, वो कंटिन्यू अब कर ले दीजिए। लें और डिस्कनेक्ट हो। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन है, कहाँ से? जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। उसामा हाशमी बात कर रहा हूँ लाहौर से। मुझे सर साहिल अदीम से एक क्वेश्चन करना था। जी जी ज़रूर कीजिएगा। सर साहिल अदीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। और सबसे पहले तो इट्स रियली ऑनर फॉर मी टू टॉक टू यू। बहुत खुशी हुई आपको देख के। और सर असल में मैं आपकी कम्युनिटी का हिस्सा ही हूँ, तो ये मतलब बताना ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन मैं उसके लिहाज से एक क्वेश्चन कर रहा हूँ। पहला क्वेश्चन तो ये है कि आप जिस तरीके से बात करते हैं कि आपने सबसे पहले, जब तक आप अपने घर को फतह नहीं करेंगे तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते। सो आई जस्ट वांट टू नो कि हाउ डू यू डिफाइन दिस डेफिनेशन कि घर को फतह करने का मकसद मतलब क्या है? फतह करने से मुराद क्या जीत जाना ही फतह होता है, या फिर आप मतलब जैसे अगर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एग्जांपल लें, उन्होंने जिस तरीके से अपने वालिद साहब से कहा, उनके वालिद साहब ने नहीं माने तो उन्होंने कहा कि ठीक है आपके दरमियान और मेरे दरमियान फिर इस्लाम ही है, मैं फिर इससे नहीं हट सकता। तो क्या वो फतह नहीं थी? मतलब हाउ डू यू डिफाइन कि घर को फतह करना ही पहले ज़रूरी है? एक चीज़। और दूसरी चीज़, आई होप कि क्वेश्चन आप समझ के होंगे। और दूसरी चीज़ ये कि मसलहत और हिकमत को डिफाइन किस तरह किया जा सकता है? क्योंकि बाज़ औक़ात लोग जो होते हैं ना वो मतलब किसी को कह रहे होते हैं कि यार किसी से झूठ बोलने, और झूठ बोल के कहते हैं कि यार मेरे पीछे इसका ये मामला था तो मैं ये करवाना चाहता था। क्या ये भी हिकमत होती है? तो जस्ट ये 2 क्वेश्चन है। थैंक यू सो मच सर। बहुत शुक्रिया आपका जी। और 2 सवाल हो गए हैं। अगर आप की रूह एक ही है, इसलिए मैं आपको बता दूं, आज़र जो है ना, आज़र वो एक एक्सेप्शन है कुरान पाक में, वरना आता ही ना उसका जिक्र। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जिस तरीके से उस बंदे ने तकलीफ़ दी है, जिस तरीके से अल्लाह की दुश्मनी की है, कि वो एक खास, जैसे फ़िरौन है, बिल्कुल उस तरीके से ही आज़र का कैरेक्टर हमें अल्लाह ताला ने बताया कि किस लेवल तक इंसान जा सकता है अपने बेटे के, अपने ही बेटे के ऊपर। और फतह किया इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, अल्लाह को चूज़ किया। जब एक लेवल यहाँ तक आ जाए, वही मैं आपसे कह रहा था ना अभी शुरू में, कि बगावत तब करनी है जब आपके माँ बाप अल्लाह के बागी हो जाएं, तो आप अपने माँ बाप के बागी हो जाएं। बहुत आसान सी बात है। जो बंदा अपने, जो जिसके माँ बाप अल्लाह के बागी नहीं है, उनके बागी तो नहीं होना ना, उनकी इत्तबाई तो इस्लाम है। उन्हीं के थ्रू तो आप दुनिया में आए हैं, उन्हीं के थ्रू तो आपने, उन्हीं के पैरों में अल्लाह ताला ने जन्नत रखी हुई है। मगर आज़र की एक्सेप्शन है जो आपने किया। हमारे मुसलमान माँ बाप हैं, मैं जब कहता हूँ कि अपने बाप को फतह ना करें तो दुनिया की बात ना करें, इसका मतलब ही होता है कि आपके अंदर शाइस्तगी हिल्म नहीं है अपने माँ बाप को, इस कल्चर के अंदर जरासीम जो आते हैं हम सब के, वो अगर माँ बाप के अंदर से नहीं निकाल सक रहे आप। और हमारे माँ बाप भी बस वो दुपट्टा करने को इस्लाम समझती हैं अम्मी, और बाकी कुछ नहीं करती, 5 नमाज़ें समझ के समझती हैं कि मेरा काम हो गया, और दीन के ऊपर आपकी डेवलपमेंट और स्ट्रक्चरिंग नहीं करती, आपके अंदर वो हिम्मत का एलिमेंट नहीं डालती जिसमें वाकई में आपने बड़े काम करने हो। जितना पाकिस्तानी मुसलमान का असल में, पाकिस्तान औरत मर्द मिला के एक मसला अगर बताया जाए तो वो उसकी बुज़दिली है। जिस टाइम हमें पता चलेगा ना कि इस्लाम असल में हिम्मत मांगता था और 25 करोड़ बुज़दिल इकट्ठे हो गए थे, तो हमें ज़ाहिर है फिर पनाह अपनी नमाज़ों के नीचे ही लेनी थी, अपने रोज़ों के नीचे, ज़कात और हज के नीचे लेनी थी। यही हो रहा है, इसलिए पे नवाज शरीफ और ये ज़रदारी टाइप लोग आ जाते हैं। ऐसे तो नहीं आ जाते ना, किसी वजह से आते हैं कि इनको पता था इन्होंने कुछ भी नहीं करना नीचे। ये माँ बाप को फतह करने की जो मैं आंसर बता रहा हूँ ना, वो ये है कि जिस तरीके से आपने दुनिया के सामने हिम्मत दिखानी है वो बहुत छोटी हिम्मत है। अपने ही बाप को हिल्म के थ्रू, तहजीब के थ्रू, ज़ाहिर है बदतमीजी तो नहीं कर सकते अपने बाप के साथ, मगर वो मानेंगे थोड़ी। वो उस मानने के लिए आपको जो क्रेडिबिलिटी चाहिए कि आपका अपना बेटा बड़े होके आपको इल्म दे रहा है, आपको आपकी तस्हीह कर रहा है, आपको उस रास्ते पे लेके जा रहा है जो वाकई अल्लाह उसके रसूल का रास्ता है, वो ऐसे नहीं मानेंगे। ठीक है, ये सीरा से भी हमें पता है कि बड़े बूढ़े नहीं माने थे, हालांकि अपने ख़ानदान के थे, नबी अस्सलाम के नहीं माने थे, ईगो आ जाता है। बाबा कभी भी नहीं अपना ट्रैक बदलता, यूथ के थ्रू चेंज आती है। तो वो क्यों नहीं बदलता? क्योंकि वो उसका सबसे बड़ा ईगो ये आता है कि सारी उम्र ज़ाया हो गई मेरी, कल का बच्चा मुझे बताएगा कि मैं गलत था, जिसका मतलब है मेरी दानाई ज़मीन पे, मेरी दानिशमंदी ज़मीन पे, मेरी फरासत ज़मीन पे, सारा कुछ अकारत हो गया,
یہ اتنا بڑا ایگو ہے جس کو کبر کے اندر ہم پریکٹس کرتے ہیں، اپنے بچوں کی بات اس لیے نہیں سنتے، اس کو بھلانگ کے جانا ہے آپ نے بغیر کسی پھر میں نے کہا باپ آپ سے بدتمیزی کریں گے تو پھر تو اسلامی مطلب تو آپ تو اسلام میں کچھ بھی نہیں لگتے. یہ سارا کا سارا کام تحمل کے ساتھ، برداشت کے ساتھ، بے شک آپ کو وہ تھپڑ ماریں، ڈنڈے ماریں، چپل ماریں، باپ ہے وہاں پہ غیرت کیوں ٹریگر ہوتی ہے ہماری، کھائیں مار ان کی، مگر ان کو سب سے پہلے دوزخ سے بچائیں، سب سے پہلے اپنا باپ اور اپنی ماں کو دوزخ سے بچائیں. اور وہ کیسے بچائیں؟ تاکہ ان کو صحیح حق کی طرف لے کے آئیں، اور ان کو بتائیں کہ جسٹ بیکاز آپ کہتے تھے کہ نواز شریف یا زرداری یا جو بھی، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان میں سے ہی چوز کرنا ہے. میرے پاس بہت بڑی چوائس تھی، اس کا نام محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ان کے ٹریک کے اوپر میں چیک کروں گا، چاہے آپ غلط ہوں، چاہے یہ غلط ہوں، چاہے میں غلط ہوں، اسٹینڈ سے لے کے اور ان تک ہی پہنچانا میرا اصل میں مقصد ہے. یہ ہے باپ کو فتح کرنے کی 1 2 3 اسٹریٹجی. اب اس کے لیے کیا ہوگا؟ اللہ کی قسم خون نکلے گا، سب سے زیادہ خون پسینہ اسلام نکالتا ہے آپ کا. جہاں پہ آسانی ہو سمجھ لیں کہ معاملہ کچھ شیطانی ہو رہا ہے. اسلام سب سے ٹف ٹریک ہے. اگر شافعی رحمۃ اللہ نے کہا کہ اگر تمہارا راستہ ہموار ہے تو سمجھ لو کہ راستہ اسلام کا نہیں ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اللہ کی راہ میں چلیں اور آپ کو مسئلے نہ آئیں. یہ ہمارے دیکھیں ہمارے کلچر میں وہ ہندوؤں سے سیکھا ہے نا، گیتا سے آیا ہوا ہے کہ جب ہمیں مسئلہ آتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں اللہ کی طرف سے کوئی نشانی ہے، یہ کام نہ کریں. یہ ایگزیکٹ الٹ فلسفہ اسلام کا کہ اگر آپ اللہ کی راہ میں چلیں گے تو پھر تو روڑے آئیں گے. اس لیے میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہمت چاہیے. پاکستانی امی جو پچھلی 2 نسلوں سے اور پاکستانی ابو جو پچھلی 2 نسلوں سے، وہ ہزار سال کی دعائیں کرتے ہیں. میرا بچہ 1000 سال کا، 1000 سال کی ماں جو دعا کرنے والی ماں ہوتا ہے اس کا بچہ بزدل پیدا ہونا ہی ہونا ہوتا ہے، کیونکہ 1000 سال زندہ رہنے کی ایک ہی ٹیکنیک ہے، چھپ کے زندہ رہو. نہ آپ کو بیماری لگے گی، نہ تیر، نہ گولی، نہ کوئی تلوار. چھپ کے رہیں گے تو 1000 سال زندہ رہیں گے. اور اگر آپ نے کچھ کام کرنے ہیں تو پھر تو جلدی مریں گے. پھر آپ ظاہر ہے پھر تو ہر بندہ آپ کے ساتھ معاملہ کرے گا. جن لوگوں نے، جو خاتون نے پہلا سوال کیا تھا نا، وہ کامیابی میں جو بتا رہا ہوں نا، جو آپ کو پتہ چلے انڈیکیٹر، وہ انڈیکیٹر ہوتے ہیں اس طرح کے جس میں مائیں دعا کرتی ہیں کہ یا اللہ میرے بچے کو جب بھی موت دینا اپنے نبی کے سیرہ پہ موت دینا، سنت پہ موت دینا. اعلیٰ موت دینا، بے شک اعلیٰ زندگی نہ دینا. ٹھیک ہے، اگر اعلیٰ زندگی دی تو صرف میرے نبی کی سیرہ پہ اعلیٰ زندگی دینا. میرا نبی غریب، میرے صحابی، میرا علی غریب، میرا ابو بکر غریب، میرا عمر غریب، مگر ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ کا مطلب ہم نے ارب ڈالر رکھا ہوا ہے. ان کو نہیں سمجھ آئی، ان کے لیے دعا قبول نہیں ہوئی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ کا مطلب 82 ارب ڈالر نہیں ہے جو بل گیٹس کے پاس پڑے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میری بیوی مجھے دیکھے تو وہ کہے کہ اس سے زیادہ باعزت آدمی کوئی نہیں میرے لیے دنیا میں. بغیر بولے دل میں سوچے کہ میں کتنی لکی ہوں کہ ایسا باعزت آدمی میرا شوہر ہے. میرا بیٹا دیکھے تو مجھے کہے کہ اس جیسا بنوں گا تو میں جنت میں ہی جاؤں گا. میری بیٹی دیکھے تو کہے کہ یہ نہ ہوتا تو میں دوزخ میں چلی جاتی. یہ ہوتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ کے انڈیکیٹرز کہ جب آپ کے اپنے احباب اور آپ کے دوست اور آپ کے لوگ آپ کو دیکھیں تو ان کو اللہ اور اس کے رسول کے ٹریکس نظر آ رہے ہوں. رادر کہ وہ بڑی بڑی گاڑیوں سے چھوٹے چھوٹے بونے باہر آتے ہیں نا جو پاکستان میں، ان کو دیکھ کے نقاہت ہوتی ہے. ان کے اپنے گھر والے ان کے مرنے کا ویٹ کر رہے ہوتے ہیں، کب مرے گا تو اس کی پراپرٹی ہمارے نام لگے گی. یہ گھر، گاڑیاں اور بڑے بڑے دفتر اور سی ای او شپ سے نہیں کچھ ہونا. اب میں جانتا ہوں ان سی ای اوز کو، ان کی بیوی ان کے مرنے کا ویٹ کر رہی ہیں، ان کے بچے ان کے مرنے کا ویٹ کر رہے ہیں. میں ان لوگوں کو جانتا ہوں جن کی بیویاں تہجد میں، اللہ کی قسم، تہجد میں اپنے شوہروں کے مرنے کی دعائیں کرتی ہیں. یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ کون صحیح ہے اور کون غلط. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک، کمنٹ اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ نئی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے گڈ بائے.